Okay, let's go. वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ लैला। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये बकरा ईद के जो 3 दिन गुजरेंगे, तो इसमें हम आपको बताएंगे कि ईद पर मुसलमानों ने क्या किया। चलो, इंडिया में तो आपने बड़ी बढ़ चढ़ के वीडियोस बनाई कि जी वहाँ गाय को हलाल नहीं करने दिया गया, वहाँ सूअर उन्होंने छोड़ दिए। एक्सट्रीमिस्ट कुछ हिंदुओं ने कि जी नहीं, हमारी गाय माता है, कुछ किसी ख़ास इलाके में। लेकिन सूरों से भी बदतर काम जो पाकिस्तान की मुसलमान नाम नहाद औरतों ने किया। हर तरह की बगैरती उन्होंने इस ईद पर की। सिंगरों ने जनाब अली अपने नंगे पेट कर लिए, जो बहुत शरीफ कपड़े पहनते रहे, जिनके बारे में लोग कहते थे कि ये बड़ी अच्छी सिंगरें हैं, ये बड़े अपना ख्याल रखती हैं और वो करती हैं। तो उन्होंने भी इस ईद पर कोशिश की कि नंगे होकर थोड़ी सी इज्जत कमा लें। और इसी तरह शो बिज़नेस की जो वो हैं अदाकाराएँ और जो शो बिज़नेस के ये जो लोग हैं, बाकी टिकटॉकर हैं, जो यूट्यूबर हैं, उन्होंने क्या-क्या मज़ाक किए, क्या-क्या तज़हीक की कुर्बानी के बकरों की, वो सब कुछ आपको बताते हैं। मुकम्मल वीडियोज़ आप जाके चैनल्स पे देखिएगा दोस्तों। यहाँ पे तो हम मुकम्मल वीडियो आपको नहीं दिखा सकते, क्योंकि बड़ी-बड़ी इन्होंने बड़ी-बड़ी जो ना भोरियाँ छोड़ी हैं और बड़े-बड़े फ़ज़ूल काम किए हैं कि इनको मुसलमान कहते हुए भी शर्म आती है। इसलिए इंडिया का तो रोना रोया ही ना करें ना आप लोग, जो यूट्यूबर इंडिया का रोना रोते हैं। आप सिर्फ ना पाकिस्तान के लोगों का रोना रोया करें। सबसे पहले आप देखेंगे सिंगर जो हमारी सीनियर थी, जब मैंने कदम रखा इंडस्ट्री में, तो मैं कहती थी कि इसका सबसे पहले गाना आया था सिंगर का, सदा हूँ अपने प्यार की। तो फिर जब मैं आई इंडस्ट्री में, तो ये हमारी काफ़ी सीनियर थी सिंगर, और इसने अब क्या किया, जा कर के ईद पे अपना गाना रिलीज़ किया। तो उसने कहा कि मैं भी पीछे ना रह जाऊँ कहीं, है ना, तो मैं भी अब पेट नंगा कर ही लेती हूँ, थोड़ा सा अब करती हूँ, फिर आगे आगे और सही। ये ईद पर रिलीज़ होने वाला गाना देख लें इसका, इसने क्या किया, ये देखें। अब इसका, अब आप देखें इसका हाल, कि ये देखें, ठीक है। तो आपने देखा कि इसने भी, इसका नया गाना है हुमैरा अरशद जी का, इसने भी कहा कि पेट नंगा नंगा कर लेते हैं, इससे हम हिट हो जाएंगे और अच्छी शोहरत मिल जाएगी, क्योंकि जितना नंगा होता है उतना ही बिकता है पाकिस्तान में ना बंदा। तो दोस्तों, बात यह है कि अगर आप मॉर्निंग शोज देखें, उसमें भी यानी कि आप, ये नीचे मैं कुछ क्लिप्स चला रही हूँ कि ये नाच गाने कर रहे हैं, खूब मस्तियाँ कर रहे हैं। निदा यासर इसमें आगे आ गए हैं, अपने आप को वो महंगे कपड़े पहन के कोई ब्यूटी क्वीन साबित करना चाह रही हैं। और जो भी इनके प्रोग्राम में आ रहा है, निदा यासर के मुजरा करता हुआ ऐसे ऐसे आ रहा है, अगर आप जाके देखेंगे। और इन प्रोग्रामों की सबसे जो अहम बात है ना मॉर्निंग शोज़ की, वो मैं आपको आखिर में बताती हूँ कि इसमें इन्होंने बातें कौन सी की। सबसे पहले तो ये है कि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि आपकी जो है, क्या नाम है, जो जन्नत मिर्ज़ा है, जो कि ना जिसमें कोई टैलेंट नामी कोई चीज़ नहीं, और ये कहलाती है कि बहुत बड़े ख़ानदान की ये कोई खातून है। लेकिन आप ये देखें, जैसे ये गोश्त काट रही है बैठी, जैसे गोश्त लिफाफों में डाल रही है, और जिस तरह के इसने कपड़े पहने हुए देखें, देखें। और 26 मिलियन है कि 25 मिलियन इसके फॉलोअर्स हैं, जो ये कहते हैं इमरान खान से मेरे ज़्यादा हैं। और ये देखें गोश्त डालने का तरीका, और ये देखें ऐसे कुर्बानी को उन्होंने तो मजाक बना लिया है, ठीक है। बाकायदा एक फोटोग्राफर इसने हायर किया सिर्फ ये वीडियो बनाने के लिए, दिखावा करने के लिए। कैन यू इमेजिन कि क्या कर रही है। इतने फॉलोअर्स हैं और इनको फॉलो करते हैं, फजूल ड्रेसिंग करके। ये लोगों को क्या सिखा रही है, क्या यंग जनरेशन को सिखा रही है दोस्तों, आप बताएं। और वीडियो के लिए शूट करा रही है, और अपनी कुर्बानी के गोश्त को डाल रही है ऐसे ऐसे लिफाफे में, और गाने साथ लगा रही है। देखें, शर्म नहीं आती, शर्म आनी चाहिए। और गाने लगा के साथ, और गाना कौन सा लगाया हुआ है, सब तो सोने हैं हाय वे मनमोहनिया, कोई नात लगाती, कोई कुर्बानी की कोई तुम लगाती। और मैं हैरान हूं कि इस औरत को ज़रा शर्म नहीं आई, ठीक है। लोग इसको फॉलो करते हैं, लोग इसके फ़ैन हैं, लेकिन मैं उन फैंस पे भी हैरान हूँ। मुझे ये बताएं कि इस खातून ने जो है क्या काम किया है, मुझे बताएं क्या टैलेंट है इसमें, मुंह हिलाने के सिवा, ठीक है। मुंह हिलाने के सिवा और इसके पास क्या टैलेंट है, मुझे बता दें, ठीक है। और ये जो कहते हैं अमीर घर की चश्मो चिराग है, ये तो किसी फ़कीर घर की कोई लवारिस लौंडी लगती है। अच्छा जी, फिर इसके बाद बात यही नहीं मुकी।
آپ نے سنا ہوگا سسٹرالوجی، جو کہ آوارگی میں اور ینگ جنریشن کو گمراہ کرنے میں آگے آگے ہیں. اور اقرا نامی جو خاتون ہے، اس کی اصل عمر اب صاحب نے کھل کے آپ کو پتہ چلے گی بچے کے بعد. اور اس کا ڈرائیور جیسا شوہر اور اس کی ساری ننگی بہنیں، دیکھیں یہ کیا مجرا پیش کر رہی ہیں. یہ دیکھیں آپ، دیکھیں یہ اقرا کو دیکھیں، موٹی سانڈ کو، اسی کو قربان کر لیتے اتنی موٹی سانڈ کو. پھر اس کی بہنیں دیکھیں ناچ، دیکھیں آپ یہ کیا کر رہی ہیں. ان کے ڈانس دیکھیں، ان کے آپ حرکتیں دیکھیں. اپنے ابو کے ساتھ جناب علی یہ ڈانس کر رہی ہیں. ابو بھی کرائے کا ہے اور ماں نے دوسری شادی کے باپ، یہ باپ دیکھیں یہ شیطانی دجالی نشان. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں یہ ابو، مجھے تو لگتا ہے دوسرے ابو ہیں. میری چھٹی تو دوستوں یہ کہتی ہے کہ دوسرے ابو ہیں، پہلے ابو تو مرا گئے، غیرت سے ہی مر گئے ان کے پہلے ابو تو. اور دوسری بات یہ کہ تو ان کے جو ابو کے ساتھ ڈانس ہی کرتی ہیں نا. اور پہلے بھی ان کی بیہودہ ویڈیوز نا اپنے ابو کے ساتھ آ چکے ہیں. دوستوں مجھے یہ ان کے اصلی ابو نہیں لگتے. آپ اس کے بارے میں کیا رائے دیتے ہیں؟ اور یہ سب فلاپ جا رہی ہیں. اس کا شوہر دیکھیں تو بالکل فقیر لگتا ہے، بالکل. اچھا دوستو، یہ تو رہی ان خواتین کی بات. یوٹیوب پر خوب گند مچا رکھا ہے اسی طرح کے لوگوں نے. اگر آپ ولیج کی طرف جائیں تو ولیج کی عورتوں نے بھی بہت گند مچا رکھا ہے. جو ولیج کے ولاگ بناتی ہیں انہوں نے بھی خوب گند ڈال رکھا ہے اپنے طریقے کا. اب ہم آتے ہیں رجب بٹ، جو کہ آپ کا سب کا، آپ کے بچوں کا اور ینگ جنریشن کا اور جین زی کا فیورٹ ہیرو ہے. وہ دیکھیں کہ قربانی کے جانور کی ڈوگر جو اس کا فقیر دوست ہے اس کے ساتھ مل کے کیا اس کی یعنی کہ مذاق کر رہا ہے قربانی کے جانور کا. دیکھیں ڈوگر بھاگ رہی. اچھا ڈوگر صاحب، ویسے اونٹ کی جو ہے نا لمبائی چوڑائی بتا رہی ہے کہ یہ بزرگ ہوا ہوا ہے، گوڈے نو ریزر پھیریا ہوندا ہے. یہ آپ نے نوٹ کیا ہے کہ اونٹ کے گوڈے پر ریزر پھرا ہوا ہے. وہ کہہ رہا ہے اس نے اپنا منہ نہیں دیکھا اس کے دوست ڈوگر نے، کہ اس کا اپنا امبی جیسا چوسی ہوئی امبی جیسا دوست ہے اس کا منہ ہے. تو اس نے اپنا منہ نہیں دیکھا اور یہ قربانی کے جانوروں کی تصدیق کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور بھی اس نے ایک دو جگہوں پر اسی طرح تصدیق کی ہے. یہ دیکھیں اسی نے آدمی نے. سب سے پیارا مجھے یہ والا اونٹ تھا، تھوڑا سا وائٹ وائٹ ہے. بہت ٹف ٹائم ہے، بہت ٹف ٹائم ہے. یہ جو ہے رجب صاحب کیا کرے، یعنی کہ اپنے جانوروں کی یہ خلاف وہ منہ ایسے کر رہے ہیں کہ بو ہے اور یہ ہے وہ ہے، یہ کر رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ یہ کون لوگ ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی یہ کون لوگ ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں. پھر دوستو ایک اور خاتون ہے جو کہ پہلے بھی یعنی کہ یہ دیکھیں یہ خود ایک بہت بڑا سانڈ لگتی ہیں. یہ دیکھیں بہت بڑا سانڈ، جیسے کہ ایک سانڈ کھل گیا ہے. اچھا جی، یہ جو سانڈ ہے نا یہ جو کھل گیا ہے، اس سانڈ نے کیا کیا کہ یہ سانڈ چلا گیا جناب علی آپ کی دعا سے وہاں پہ منڈی میں. جب یہ منڈی میں چلا گیا نا 200 سانڈ، تو منڈی میں اس نے، آپ دیکھیں کہ منڈی میں جب یہ گیا تو اس کے بعد جو ہے نا جانوروں نے کیا کیا. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں یہ سارے جتنے بھی لوگ آپ سن رہے ہیں نا کہ یہ اس کو دیکھ کر، اس عورت کو دیکھ کے، اس کا نام غالباً یہ ڈانسر ہے، آفرین ہے اس کا نام نا. تو اس کو دیکھ کے جو بھگدڑ مچ گئی، جو گجرا والا بھاگ گئے، بیل جو ہاتھوں سے نکل گئے، جو ٹکرے مارنے لگے دوارے میں، انہوں نے کہا کہ ہمارے سے بڑا سانڈ تو یہ عورت ہے، اس کو پہلے قربان کیا جائے، اس کو مار دیا جائے، کیونکہ یہ تو عورت کے نام پہ دھبا ہے. یعنی کہ سانڈ جو ہے نا اور بیل، ان کو غیرت آ گئی ہیں، لیکن پاکستانیوں کو غیرت نہیں آ گئی، جو اس کو میری جان اور خوبصورت اور فلانا اور جو اس کو عورت سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور میں تو یہ حیران ہوا جو اس کو عورت سمجھتے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ عورت، یہ دیکھیں انسٹاگرام ہے، ٹک ٹاک پر یہ کس طرح یعنی کہ اپنے ان کے بیلوں کے ساتھ شوٹ کر رہی ہیں اور کیسے دکھاوا کر رہی ہیں. پھر میں آپ کو ایسی بہت ساری عورتیں اور بھی دکھاؤں گی کہ جنہوں نے اس عید کے موقع پر، اب آپ یہ دیکھیں عید کے موقع پر یہ جو سعود کی بیوی ہے یہ کیا سوال کر رہی ہے عورت سے. یہ دیکھیں کلیجی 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 کے ٹکڑے ٹکڑے گردے. اچھا دیکھیں کہ یہ عید قربان کے موقع پہ یہ باتیں ہو رہی ہیں، یہ سوال ہو رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ عید قربان پہ ایسے سوال ہوتے ہیں. پھر یہ دیکھیں یہ چند جو ہے نا پڑھے لکھے
کچھ بنانا شنانا بھی آتا ہے؟ یہی میں پوچھ رہی ہوں جو ہمارے یا صرف پاس بیوقوف خواتین بنانا آتا ہے خالی؟ نہیں مجھے کچھ نہیں بنانا آتا لیکن مجھے کھانا آتا ہے اور میں بہت مزے کھانے آج کھا کر آئی ہوں اور بس جو کے گھر سے گوشت آئے گا اس کا ہم یہ کھانے کی اتنی شوق. یہ اینکر بیٹھے ہوئے ہیں, اب آپ ان سب کی باتیں سنتے جائیں اور آپ ان کے مکمل پروگرام اس پر دیکھ سکتے ہیں اس کے اوپر ٹی وی کے اوپر. اب ایک جگہ اور دیکھیں کہ یہ خاتون جویریہ سعود یہ کیا کہہ رہی ہے, یہ دیکھیں. عورتیں جیلس ہوتی ہیں, گوسپ ہوتی ہیں, یہ کامیڈی ہے نا. مرد مرتے زیادہ ہیں اور جتنی گوسپ ہے, میں ابھی بات بول رہی تھی کہ بھائی مردوں کے اوپر بھی ہونی چاہیے. میں مرد بے وفا نہیں ہوتا, بس وہ کنفیوز ہوتا ہے کون سی والی زیادہ پیاری ہے. آپ کو بتاؤں دوستو ایسا لگتا ہے کڑک مرغی جب ایسے انڈوں کے اوپر سے اٹھتی ہے تو اس طرح کرتی ہے, اس طرح کرتی ہے جیسے یہ کڑک مرغی ہے. یہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہے نا اس کے قربانی کے پروگرام ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ خواتین موٹی موٹی سنڈیاں یہ قربانی کے پروگرام کر رہی ہیں. اور پھر نیچے آپ دوستو یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے جو ڈانس کرتے پھر ہیں بڑے بڑے آپ کے چینل جو ہیں ARY جیو, ان پہ کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اور ندا یاسر کے پروگرام میں نیچے دیکھیں کیا کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, کس طرح یہ اگر آپ ان کے مکمل جا کے پروگرام دیکھیں گے تو ہر کوئی مجرا کرتا ہوا ندا یاسر کے پروگرام میں آ رہا ہے اور عجیب عجیب سوال کر رہے ہیں. اور زیادہ تر مارننگ شوز میں جو بات ہوئی ہے نا دوستو, وہ سب سے زیادہ کسائی کے بارے میں ہوئی ہے اور سب سے زیادہ یہ ہوئے کہ جانور پہلے اب بچپن میں کون خریدنے جاتا تھا, اب کون خریدتا ہے, اچھا جانور کی بوٹیاں کون کرتا ہے, اچھا جانور کیسا ہے, کسائی کتنے پیسے لیتا ہے, کسائی کب آتا ہے, کسائی کیا کرتا ہے, اور یہ کیسے کرتا ہے, وہ کیسے کرتا ہے. کسی نے بھی یہ نہیں بات کی کہ اس قربانی کا مقصد کیا ہے, اس قربانی کو کن پیسوں سے کرنا چاہیے, اس قربانی کو اپنے بچوں کو کیا بتانا چاہیے کہ قربانی کیوں ہے, اس قربانی کی حقیقت کیا ہے. کسی نے بھی یہ سوال نہیں کیا. آدمیوں کے فضول ڈانس مجرے سب کچھ یہ عورتیں اندر کر رہی ہیں, ٹھیک ہے. یہ ندا یاسر یہ سعود کی بیوی اور بھی سما پہ بھی ایک بیچاری مسکین سی جو ہے اس کو جیسا انہوں نے اسکرپٹ لکھ کے دیا ہے ویسے وہ بول رہی ہے, اس کی تصویریں یہاں لگا رہی ہوں میں, ٹھیک ہے. اور پھر یہ دیکھیں آپ یہ انسٹاگرام پر یہ پاکستانی اداکار ہیں, ہائے ان کے عید کے کپڑے دیکھ لیں. اور ساتھ نا یہ اس نے صحیح کہا انمول نے ایسیوں کے بارے میں, سنیں یار وہ تو فلوپ ایکٹرز ہیں, ٹھیک ہے, نہ موویوں میں چل سکیں, نہ مجروں میں چل سکیں, نہ سڑکوں پہ چل سکیں, نہ گلیوں میں چل سکیں, ٹھیک ہے, نہ شادیوں پہ چل سکیں, تو وہ بیچاری کیا کر. تو یہ صحیح کہہ رہی ہے کہ یہ عورتیں جب کہیں نہیں چل سکتی نا تو پھر ننگی ہو جاتی ہیں. تو ننگا ہونا جو نا ان کے لیے نا ثواب کا کام ہے. اور یہ خاص کر نا رمضان میں آپ دیکھیں, رمضان میں اور اس بقرہ عید میں یہ ننگے شنگے ہو کے نا نکل پڑتے ہیں کہ ہم نہ ننگے ہو کے نکل پڑیں. اور کیا کہتے ہیں, ڈکی بھائی کی بھی تصویر لگاؤں گی ایک میں, اس کی بیوی کی اور اس کی, کہ انہوں نے بھی شو آف کیا, بکرے کے ساتھ تصویر کھنچوائی ہے, بڑا کمزور سا بکرا ہے اس کے ساتھ تصویر کھنچوائی ہے. وہ بھی انہوں نے کہا بھی ہم بھی پیچھے رہیں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو میں آپ کو تصویریں ساری لگا رہی ہوں ان کی ننگی عورتوں کی, اور یہ سب سے زیادہ جو عادت چکی ہوئی ہے نا وہ جناب علی عادت تو ساری عورتوں نے چکی ہوئی ہے. یہ جو آفرین ہے نا, آفرین جس کو دیکھ کے سارے بیل بھاگ گئے, اس نے بھی بڑی عادت چکی ہوئی ہے. اور حالانکہ یہ دیکھیں یہ کیسے یہ جو ہے چوری چوری, یہ دیکھیں یہ کیسے چوری چوری بوٹیاں کیسے کیسے لے کے جا رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ چوری چوری بوٹیاں یہ بھی ڈال رہا ہے. شاید اس نے بھی جنت مرزا کا رجب بٹ نے ویڈیو دیکھ لیا تو یہ بھی بوٹیاں ڈالنے کی پریکٹس کر رہا ہے. بھائی تو نے تو اتنے اونٹ اور پتہ نہیں کتنی گائیں اور پتہ نہیں کتنا کچھ تو نے حلال کیا بقول تیرے, اور تو چھوٹے سے شاپر میں 4-5 بوٹیاں ڈال کے کہاں لگا پھر رہا ہے. اور اس قربانی کی عید پر جو ہے تم لوگ مجرے اور ڈانس اور نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر تم فضول یاد کر رہے ہو ہیں. یہ کوئی شرم کوئی آنی چاہیے تھوڑی سی. چلو پاکستانی اداکاریں اپنے بال تو کٹا لیے, اب ان کا کام یہ ہے کہ یہ گدے پہ منہ کالا کر کے ساری عورتیں بیٹھ جائیں, تاکہ اس لیے کہ ان کو پھرایا جائے, بلکہ کہ انہیں شرم آنی چاہیے کہ اپنے اسلامی تہوار پر یہ کس طرح کی یعنی کہ حرکتیں کر رہی ہیں اور دکھاوا کر رہے ہیں. اور یوٹیوبروں نے تو خوب اور ٹک ٹاکروں نے خوب دکھاوا کیا ہے اپنے قربانی کے جانوروں کے ساتھ, انہیں شوٹنگ کے لیے ایک مہرا بنایا ہے. اور یہ کتنی دوستو شرم کی بات ہے کہ آپ لوگ انڈیا کی تو منہ کھول کھول کے باتیں کرتے ہیں, یوٹیوبرز بھی ہمارے اور پاکستانی بھی, کہ انہوں نے گائے کو حلال نہیں کرنے دیا, ایسے کر دیا. وہ کسی خاص علاقے میں کچھ لوگوں نے کر دیا ہوگا,
तो वो तो बड़े मुंह खोल खोल के कहते हैं, लेकिन दोस्तों इससे भी बड़ा जो जुर्म है ना, जो आपके मुसलमान होकर नंगी औरतें सड़कों पे फिर रही हैं, नंगी, बिल्कुल नंगी। हालांकि इंसान उम्र के साथ साथ ना अपने आप को रिफाइन करता है। पाकिस्तान में ऐसी सिंगरें भी हैं सारा अल्ताफ जैसी, ये मैं आपको लगाऊंगी, जो मुझे भी बहुत पसंद है, कि मुकम्मल कपड़े पहन के भी वो परफॉर्मेंस करती है और उसकी आवाज़ भी बहुत अच्छी है। वो मुकम्मल पैकेज है, उसे यकीन है अपनी परफॉर्मेंस पे भी, और शायद और यकीनी तौर पे अल्लाह पे भी यकीन है, इसलिए वो नंगे कपड़े नहीं पहनती, मॉडर्न पहनती है मगर नंगे नहीं। लेकिन जो खवातीन बूढ़ी हो चुकी हैं, जो बूढ़ी होती जा रही हैं, वो नंगी होती जा रही हैं। दोस्तों इसलिए कहते हैं कि कुछ बेवकूफ़ लोग भी बूढ़े हो जाते हैं। लोग तो वक्त के साथ साथ सीखते हैं कि अगर हमने पुरानी ये गलती की, हम पहले नंगे कपड़े पहनते थे, अब अच्छे कपड़े पहन लें, अपनी गलतियों को सुधारते हैं। लेकिन पाकिस्तान में उल्टा हिसाब हो रहा है, जो बूढ़े होते जा रहे हैं लोग, तू नंगे होते जा रहे हैं। अच्छा दोस्तों, इस सफ़र में ईद के औरतें तो औरतें नुमा आदमी वो भी पीछे नहीं रहे। तो देखें कि ईद कुर्बान पर वो किस तरह के सवालात कर रहे हैं ऑडियंस से। भाई कौन है जो बकरे के ऊपर शेर सुना सकता है? अरे भाई, या कलेजी के ऊपर, या बकरे के ऊपर, या कसाई के ऊपर, किसी के। अच्छा जी, आपने देखा कि ये जो फहद मुस्तफा साहब हैं, जिनका ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल ख़राब हो गया है, बात तो सही है। ज़ॉम्बी फिल्म बनाई है और इस फिल्म का क्या हाल हुआ है, क्या हशर हुआ है, वो भी आपको मैं 1-2 रोज़ में बताऊंगी अच्छी तरह इसके बारे में तहकीक करके। तो उस फिल्म के बाद इनका दिमाग तो पहले भी ख़राब था, कच्छे चड़ियाँ पहन के हर इंटरव्यू में चले फिरते हैं, बरीक टांगे अपनी उस जैसी, वो जो माचिस की तीलियां नहीं होती वैसे लेके फिरते हैं। तो सवाल ये क्या करें, इनको तो ये सवाल करना चाहिए कि कुर्बानी क्यों हुई, क्या मकसद था इस कुर्बानी का, हमें बताएं। ये किस नबी पर ये कुर्बानी आई, इस कुर्बानी का असल मकसद क्या था, ठीक है। और ये जो है कुर्बानी का जानवर ताजीम के काबिल क्यों है, ये सवाल करने चाहिए थे। तो ये उल्टे सवाल करने लग गया, इसका दिमागी तवाज़ुन बिल्कुल ख़राब हो गया दोस्तों। और दिमागी तवाज़ुन तो खैर इसका पहले भी ख़राब है, कोई पहले भी ठीक नहीं। तो हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि और तो और यहाँ पे और क्या मामला हुआ, जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि बकरा मंडी में कैदी नंबर 804 तो चल ही रहा है, तो एक पठान अपने बकरे ले आया और वो क्या कर रहा है देखें। मवेशी मंडी में कैदी 804 नंबर वाले दुब्बे के चर्चे, खरीदार खरीदने के लिए बेताब, मुंह मांगी कीमत लगा दी। लेना ही यही है, नहीं तो नहीं लेना। और कोई जानवर देख लो, पेमेंट बोल रहे हैं आप, जितनी लेनी है मैं दूं। 1 करोड़ कीमत भी लगाए फिर भी नहीं बेचने। ये पठान होते हैं ना, फिर आपको पता है पठान तो कोई सीधे साधे होते हैं। तो पठान साहब पता नहीं लेके क्यों आए हैं बकरा मंडी में, पता नहीं वायरल होने के लिए आए ये भी, क्योंकि उन्होंने कहा हर कोई वायरल हो रहा है तो मैं भी बकरे को कैदी नंबर 804 बना के ले जाऊं। तो दोस्तों ये आपने देखे कि अजीबोगरीब मामलात हैं, और अगर मैं इस पर वीडियो बनाने लगूँ ना तो भी बहुत हज़ारों औरतें टिकटॉकर, हज़ारों शो बिजनेस की खवातीन आदमी ऐसे हैं जिन्होंने बहुत चवलियाँ मारी हैं इस बकरा ईद पर, जो रमज़ान में भी चवलियाँ मारते हैं, बकरा ईद पे भी मारते हैं, आम दिनों में भी मारते हैं। ये लोग किस मुंह से इंडिया को बुरा कहते हैं या अंग्रेज़ों को बुरा कहते हैं, ठीक है। इनका कोई मुंह नहीं है, किसी तरह का मुंह नहीं है इन लोगों का। और यूट्यूबर भी इस पर बात ना किया करें, तो गैर मुल्कियों पर यूट्यूबरों को चाहिए नहीं कि भले बात करें, ये मुसलमान कहलाते हैं सीना थापड़ कर, ठीक है। ये दज्जाली लोग, दज्जाल के मानने वाले, ये जितने भी ये दिखाऊ और जाहिल और अनपढ़ और नाचने वाले नंगे होकर और इस तरह शो ऑफ करने वाले कुर्बानी को, कुर्बानी के बकरे को, फिर बड़े से बड़े जानवर को लिए भी उधार होते हैं, इन्होंने लिए भी किराए पे होते हैं, और आपके नौजवान नस्ल को तबाह हो बर्बाद कर रहे हैं ये लोग। बच्चे तो यही समझते हैं ना कि ये इन्होंने सब कुछ लिया है और यूट्यूब की कमाई से कुछ नहीं होता दोस्तों। आप सब जानते हैं कि इसके पीछे 2 नंबरी चलती है, 2 नंबरी, चाहे वो आदमी हो चाहे औरत, अब इसमें कोई फर्क नहीं रहा। तो दोस्तों आप मुझे ये बताएं कि क्या कुर्बानी के जानवर को शो ऑफ करना चाहिए? क्या ये जितने भी मॉर्निंग शोज में लोग बैठे हैं, क्या ये दजाली नहीं? क्योंकि ये हकीकत बता ही नहीं रहा कुर्बानी की, कुर्बानी के जानवर की। सारे हाथ धो के जो ना कसाईयों के पीछे लगे हैं, कसाई की सिफतें बयान कर रहे हैं, बजाय बकरे की सिफत बयान करने की कसाईयों की सिफत बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों शर्म आती है इन लोगों पर ना। ऐसे ही लोगों ने शो बिजनेस के अच्छे लोगों को भी बदनाम कर दिया, ऐसी औरतों ने बदनाम कर दिया, ऐसे मर्दों ने, क्या अच्छे घरों से लोग आते हुए घबराते हैं
यहाँ पर इस फील्ड में, क्योंकि ये सारे नंगे हो गए हैं। जब ये नंगे हो गए तो कोई सही आएगा तो फिर उसको अल्लाह ही कोई उसको हिट करे तो करे, नहीं तो यहाँ पर शो बिजनेस, टिकटॉक और यूट्यूब, यहाँ पे जब तक दजाली एजेंडा नहीं दोस्तों चलेगा ना, रातों रात मिलियन नहीं हो सकते। तो लेकिन मैं ये फिर भी आपको आखिर में ये कहूँगी कि जो लोग सच्चाई पर रहकर, एहतराम में रहकर और इज्जत से रह के काम करते हैं, अल्लाह उन्हें फिर भी कामयाब करता है। थोड़ी सी देर ज़रूर हो जाती है लेकिन अल्लाह कामयाब उनको ज़रूर करता है। तो दोस्तों कुर्बानी ज़रूर कीजिए मगर उसमें दिखावा ना कीजिए। अपने बच्चों को ज़रूर बताएं कि कुर्बानी का असल मकसद क्या है, किस नबी को इतने बड़े इम्तिहान में अल्लाह ने क्यों डाला, उसके पीछे क्या कहानी है। अगर आपको खुद नहीं पता तो किताब खोलिए अल्लाह की और जानिए और देखिए कि इसका मकसद क्या है, वगरना पैसा भी ज़ाया, आपकी कुर्बानी भी ज़ाया और ज़िंदगी भी ज़ाया। खुश रहें, आबाद रहें, दुआओं में मुझे दोस्तों याद रखें। इंशाल्लाह और अच्छे वीडियोस लेके आपकी खिदमत में मैं ऐसे आती रहूँगी। दोस्तों मेरी 1-2 दिन से तबीयत भी ठीक नहीं, इसलिए आवाज़ में भी वो दम खम नहीं, लेकिन मैंने कहा ये वीडियो बनानी ज़रूरी है। बाकी जो ईद पर ये फिल्में आ रही हैं, इनके बारे में भी आपको बताएंगे कि इनकी क्या पोजीशन है और क्या पाकिस्तान वालों को फिल्में बनानी चाहिए। वैसे फिल्में चलाने में तो पाकिस्तानी बहुत तेज़ है, आप क्या कहते हैं दोस्तों? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। और ज़रूर अपनी राय का इजहार क्या करें कि हम किस टॉपिक पर ज़्यादा वीडियो बनाएं और किस शख्सियत के बारे में आप सुनना चाहते हैं। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।